बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन इब्न अब्बास अन्ना रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हीना दखल बैत वजद फ़ीहि सूरत इब्राहीम व सूरत मरियम अलैहिमुस्सलाम फ़क़ाल अम्मा हुम फ़क़त समिअू अन्नल मलाइकत ला तदख़ुलु बैतन फ़ीहि सूरा हाज़ा इब्राहीम मुसव्वरन फ़मालुहु यस्तक़सिम। ये मुस्नद अहमद की रवायत है, रकम है 2508। तर्जुमा ये है कि इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बैतुल्लाह में दाखिल हुए, बैतुल्लाह में कब दाखिल हुए? फ़तह मक्का के मौके पर जब बैतुल्लाह में दाखिल हुए तो आपने देखा कि उसमें सैयदना इब्राहीम और सैयदा मरियम की तस्वीरें बनी हुई हैं। सैयदा मरियम की तस्वीरें भी थीं। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि जो बनी इसराइल की मज़हबी या दीनी रवायत थी वो किस तरह ख़ुद बनी इस्माइल के यहाँ भी एक एहतराम की जगह पर थी। उसमें सैयदना इब्राहीम और सैयदा मरियम की तस्वीरें हैं। उन्हें देखकर आपने फरमाया, ये लोग सुन चुके थे कि फ़रिश्ते उस घर में दाखिल नहीं होते जिसमें तस्वीर हो। ये पीछे बयान हो चुका है कि रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात जब फरमाई तो उसमें तस्वीरों से कौन सी तस्वीरें मुराद थी। तो मैंने अर्ज़ किया था कि ये वो तस्वीरें हैं जो मुशरिकाना तवाहुमात के तहत बनाई जाती हैं। शिर्क एक वहम है और इसमें बुत बनाया जाए, इसमें तस्वीर बनाई जाए, ये सब तवाहुमात ही होते हैं। ये तस्वीरें हैं कि जो ममनू करार दी गई हैं। बाकी वो तस्वीरें जो अब हम बनाते हैं, जो इब्लाग के लिए इस्तेमाल की जाती हैं, तालीमी मकासद के लिए घरों में लगा ली, आपने अपनी बना ली, इसका इससे कोई ताल्लुक़ नहीं। दीन में जो चीज़ें ममनू करार दी गई हैं उनमें बुनियादी चीज़ें जो अखलाकी लिहाज से ममनू करार दी गई हैं वो 5 हैं और उनमें सबसे बड़ी चीज़ शिर्क है। तो इस वजह से शिर्क के मज़ाहिर को ना इंसान घर में रखेगा ना किसी दूसरी जगह। शिर्क के ये मज़ाहिर जहाँ भी होंगे वहाँ मुसलमान क्यों दाखिल होंगे और फरिश्ते क्यों दाखिल होंगे। तो फरमाया कि इन लोगों ने बैतुल्लाह में, अल्लाह के घर में, अल्लाह की बनाई हुई मस्जिद में, अल्लाह का वो पहला घर कि जो अल्लाह की इबादत के लिए बनाया गया है, जिसकी तामीर नौ इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने की, उसमें इब्राहीम की और मरियम की अलैहिमुस्सलाम तस्वीरें बना के लगा दी हुई। तो आपने फरमाया कि ये लोग सुन चुके थे। तो आप देखिए इसमें भी ये बात कही गई है वो एक बड़ी हकीकत का बयान है। मैंने इस पर लिखा है यानी अपने आबा से सुन चुके थे। यानी ये बात कि फ़रिश्ते जहाँ पे मुश्रिकाना तस्वीरें हों या बुत हों वहाँ दाखिल नहीं होते, ये बात ये सुन चुके थे, इन्हें मालूम था। ये इसलिए फ़रमाया कि कुरैश मक्का ये रसूलुल्लाह की कौम के लोग हैं, इब्राहीम और इस्माइल अलैहिमुस्सलाम की औलाद थे। यानी ये कोई जिस तरह हमारे यहाँ तसव्वुर बन गया है कि दीन से नाआशना कौम थी, वो खुदा के 2 पैगंबरों की औलाद हैं। और फ़रिश्तों के बारे में ये बात अगर हुजूर ने फरमाई है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो आपसे पहले के अंबिया ने भी यकीनन फरमाई होगी। इस वक्त भी जो तौरात है अगर आप उसको पढ़ें तो उसमें पूरे पूरे बाब हैं जो इन मूर्तों के बारे में, यानी इन्हीं तस्वीरों के बारे में। इस वक्त जो तौरात है उसमें भी बड़ी सख्त तंबीहात हैं कि ऐसी कोई मूरत तुम नहीं बनाओगे, ऐसी कोई तस्वीर नहीं बनाओगे जो प्रस्तिश के लिए बनाई जाए। वहाँ भी बहुत सख्ती है। तो फरमाया कि ये अंबिया अलैहिमुस्सलाम ने कहा, इनको सुना इन्होंने, इसके बावजूद ये देखिए कि इन्होंने अपने आबा की तालीम से रूगर्दानी करके ये क्या हरकत की है। यहाँ इसका हवाला महज उनके अमल की शनाअत को बयान करने के लिए दिया गया है। यानी मतलब ये है कि ये अपनी ज़ात में ही एक बुरा काम था, ऐसा होना ही नहीं चाहिए था, लेकिन
ستم بالائے ستم یہ کہ ان کے آبا نے انہیں بتایا تھا، روکا تھا. اور میں عرض کر رہا ہوں کہ تورات میں جس طرح روکا گیا ہے اس چیز سے، اس طریقے سے ہمارے ہاں بھی یہ چیز بیان نہیں ہوتی. بہت وضاحت سے اس پہ یہ بات بیان ہوئی ہے. گویا مدعا یہ ہے کہ اس طرح کی تصویروں سے فرشتوں کی کراہت کو جانتے تھے. انہیں معلوم تھا کہ اپنی ذات میں بھی یہ مشرکانہ توہمات کے تحت بنائی گئی تصویریں ایک نجاست ہیں، اور انہیں یہ بھی پتہ تھا کہ یہ ایک مسجد بنا رہے ہیں جس میں فرشتوں کی آمد و شد رہنی ہے، تو انہیں تو کسی طرح بھی یہ حرکت نہیں کرنی چاہیے تھی. لیکن اس کے باوجود ان کے لیے اذیت کا یہ سامان فراہم کرنے سے باز نہیں آئے. یعنی ان کو اس کا احساس نہیں ہوا. جب آپ کو یہ پتہ ہو کہ جہاں آپ فجر کی نماز پڑھتے ہیں وہاں فرشتے آئیں گے، روز آتے ہیں، جو آپ کی مسجدیں ہیں ان میں نماز کی قرات سنتے ہیں، شریک ہوتے ہیں، تو پھر آدمی کو محتاط رہنا چاہیے کہ اس میں کوئی ایسی چیز نہ ہو جو ان کے لیے اذیت کا باعث بنے. اس کے یہ معنی ہرگز نہیں ہے کہ ان کے اس عمل کی وجہ سے فرشتے خدا کی اس اولین عبادت گاہ میں داخل نہیں ہوتے ہوں گے. فرشتے تو آئیں گے، اللہ تعالیٰ کا حکم ہے وہ آئیں گے، لیکن فرمایا کہ وہ کس اذیت سے آتے ہوں گے. یہاں پر اگر کہیں آپ نے نجاست پھیلا رکھی ہے اور جہاں کوئی شریف النفس آدمی داخل ہونا پسند نہیں کرتا، تعفن اٹھ رہا ہے، تو سوچنا چاہیے نا کہ آپ نے کیا کیا ہے اس معاملے میں. تو حضور نے فرمایا کہ یہ سن چکے تھے، ان کو ان کے آبا نے بتا دیا تھا، یہ پیغمبروں کی اولاد ہیں، لیکن پھر بھی انہوں نے بیت اللہ میں یہ تصویریں لگا رکھی ہیں. اسی سے اندازہ بھی کر لیجئے کہ یہاں بھی وہی لفظ تصویر ہے استعمال ہوا ہے، لیکن پیچھے سیاق نے بتا دیا کہ کون سی تصویریں مراد ہیں. وہی سیدہ ابراہیم کی تصویر، سیدہ مریم کی تصویر. اس کے باوجود، یہ روایت کا ترجمہ ہے، اس کے باوجود یہ ابراہیم ہے. یعنی حضور نے بڑے تعجب کے انداز میں فرمایا یہ ابراہیم ہے جن کی تصویر بنائی گئی ہے. اور پھر بہت تعصب سے، بہت افسوس کے انداز میں آپ نے فرمایا اور ان کا بھی کیا حال ہے کہ ان کے ہاتھ میں تصویر بنائی ہے جوئے کے تیر پکڑے ہوئے. یعنی یہ کمال انہوں نے دکھایا ہے اس میں. اس پر میں نے لکھا ہے مطلب یہ ہے کہ سفاہت کی انتہا ہے، یعنی بے وقوفی، حماقت اور جہالت کی انتہا ہے کہ ایک پیغمبر کی تصویر بنا کر بیت اللہ میں رکھ دی. یعنی پہلے تو یہی دیکھ لیجئے کہ ایک پیغمبر کی تصویر بنائی اور مسجد میں رکھ دیا، اور سب سے بڑی مسجد میں رکھ دیا، اور وہ بھی اس طرح کے ہاتھ میں جوئے کے تیر بھی پکڑا دیے. اس لیے کہ ان سے فالے لیتے تھے نا یہ لوگ، وہ رکھے ہوتے تھے تیر انہوں نے، تو اس سے فال لیتے تھے عام طور پر. مذہب کو جو سب سے بڑا مسئلہ پیش آتا ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ لوگ اپنے دنیوی مقاصد کے لیے اس کو استعمال کرتے ہیں. قرآن کی اس آیت سے یہ ہو جائے گا، فلاں وظیفہ پڑھو گے تو یہ نتیجہ نکل آئے گا. تو اسی طرح کا ایک یوں سمجھ لیجئے کہ احمقانہ قسم کا استعمال اس وقت بھی ان تصویروں کا ہوتا تھا. اس سے ضمناً یہ بات بھی معلوم ہوئی کہ زمانہ رسالت کے عرب میں تصویریں بالعموم انہی شخصیات کی بنائی جاتی تھیں جن کے ساتھ تعظیم و تقدیس کے جذبات کسی نہ کسی درجے میں وابستہ ہو سکتے تھے. یعنی یہ کوئی تزئین کے لیے میری آپ کی تصویریں نہیں بنائی تھیں انہوں نے، ابراہیم و اسماعیل علیہ السلام کی اور سیدہ مریم کی تصویریں تھیں، جس طرح کہ اب بھی ہم کنیساؤں وغیرہ میں دیکھتے ہیں بنی ہوتی ہیں اسی طرح سے. تو حضور نے فرمایا کہ بس یہ چیز نہیں ہونی چاہیے، اور نہ صرف یہ کہ یہ اصلاً ممنوع ہے، اصلاً غلط ہے، بلکہ یہ متنبہ رہنا چاہیے کہ اس طرح کی نجاست ہو تو پھر فرشتے گھروں میں نہیں آتے، اور فرشتوں کی آمد و شد اگر رک گئی ہے تو اس کا مطلب ہے بڑی سعادت سے ہم محروم ہو گئے. تو یہ توجہ دلائی. وآخر دعوان الحمدللہ رب العالمین.